वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या आप अपनी ज़िंदगी के इस सुनहरी दौर के लिए तैयार हैं जिसका इंतज़ार आपने बरसों तक किया? क्या आप महसूस कर रहे हैं कि किस्मत अब आपके दरवाज़े पर दस्तक देने वाली है? अगर आपका ताल्लुक़ बुर्ज सोर से है तो आज की ये वीडियो आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आई है, क्योंकि इल्म नजूम के मुताबिक 2 जून साल 2026 से लेकर 31 अक्टूबर साल 2026 तक मुश्तरी अपने सबसे ताकतवर हालत में दाखिल होने जा रहा है और यह वक्त बुर्ज सोर वालों के लिए ज़िंदगी बदल देने वाला साबित हो सकता है। दोस्तों, मुश्तरी सिर्फ़ एक सियारा नहीं बल्कि खुश नसीबी, दौलत, इज़्ज़त, तरक्की, रूहानी सुकून और कामयाबी की अलामत माना जाता है। जब यह ताकतवर सियारा अपनी आला तरीन पोजीशन में आता है तो इंसान की बंद किस्मत भी खुलने लगती है। रुकी हुई कामयाबियाँ दोबारा चल पड़ती हैं, नाकामियों का सिलसिला ख़त्म होने लगता है और वो ख्वाब जिन्हें इंसान नामुमकिन समझने लगता है वह हकीकत का रूप धारने लगते हैं। मेरे प्यारे टॉरियंस, पिछले कई साल आपके लिए आसान नहीं थे। बहुत से लोगों ने मेहनत की लेकिन इन्हें इसका पूरा सिला नहीं मिला। कई अफराद ऐसे थे जो दिन रात कोशिशें करते रहते थे मगर किस्मत ने साथ ना दिया। किसी का कारोबार रुका रहा, किसी की नौकरी में मसाइल आए, किसी के रिश्ते में ताख़ीर हुई तो किसी ने माली परेशानियों की वजह से बेसुकूनी देखी। लेकिन अब वक्त बदलने वाला है, क्योंकि मुश्तरी का ये अजीम दाखला आपकी ज़िंदगी में उम्मीद, खुशहाली और रोशनी लेके आ रहा है। डियर टॉरियंस, 2 जून साल 2026 को मुश्तरी बुर्ज सरतान में दाखिल होगा और नजूम की ज़ुबान में सरतान मुश्तरी का आला बुर्ज माना जाता है। यही वजह है कि इस वक्त एक नहायत ताकतवर हंसराज योग बनने जा रहा है। नजूमी माहिरीन के मुताबिक ये योग इंसान की किस्मत को बुलंदियों तक पहुँचाने की सलाहियत रखता है। इस योग के असरात ऐसे होते हैं कि इंसान की इज़्ज़त बढ़ती है, मुआशरे में इसकी पहचान बनती है, माली हालात मजबूत होते हैं और अल्लाह की रहमत इसके रास्ते आसान कर देती है। डियर टॉरियंस, अगर आप काफ़ी अरसे से ज़हनी दबाव, बेसुकूनी या मायूसी का शिकार थे तो अब हालात आपके हक़ में वाज़े बेहतरी लाना शुरू हो जाएंगे। आपके अंदर एक नई तवानाई पैदा होगी। आप ख़ुद को पहले से ज़्यादा मजबूत, पुरएतमाद और मस्बत महसूस करेंगे। जो लोग हर वक्त खौफ और परेशानी में मुब्तला रहते थे अब वो आहिस्ता आहिस्ता सुकून महसूस करेंगे, क्योंकि मुश्तरी सिर्फ़ दौलत नहीं देता बल्कि ज़हनी सुकून और रूहानी ताकत भी अता करता है। अब बात करते हैं कैरियर और मुलाजमत की। टॉरियंस के वो अफराद जो मुलाजमत पेशा हैं, इनके लिए ये वक्त किसी इनाम से कम नहीं होगा। दोस्तों, अगर आपने अपनी नौकरी में बहुत मेहनत की लेकिन आपको वो मुकाम नहीं मिला जिसके आप हकदार थे, तो अब किस्मत आपका साथ देने वाली है। आपके सीनियर्स आपकी सलाहियतों को पहचानेंगे, दफ्तर में आपकी इज़्ज़त बढ़ेगी और लोग आपकी राय को अहमियत देना शुरू करेंगे। बहुत से अफराद को इस दौरान प्रमोशन मिलने के इम्कानात नज़र आ रहे हैं। अगर आप काफ़ी अरसे से इंक्रीमेंट या तरक्की का इंतज़ार कर रहे थे तो अब अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। कुछ अफराद को नई कंपनी से बेहतर ऑफ़र मिल सकती है, जबकि कुछ लोग अपनी मौजूदा नौकरी में एक बड़े ओहदे पर फाइज हो सकते हैं। दोस्तों, ख़ास तौर पर वो लोग जो बैंकिंग, तालीम, मेडिकल, सरकारी इदारों या IT सेक्टर से वाबस्ता हैं, इनके लिए ये वक्त हैरत अंगेज़ तरक्की ला सकता है। मेरे प्यारे टॉरियंस, अगर आप बेरोज़गार हैं या काफ़ी अरसे से नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो हिम्मत बिल्कुल ना हारें। मुश्तरी का ये वक्त आपके लिए नए दरवाज़े खोल सकता है। कई लोगों को अचानक ऐसी जगह से कॉल आ सकती है जहां से उन्होंने उम्मीद भी नहीं लगाई होगी। कुछ अफराद बैरून मुल्क मुलाजमत के मौके हासिल करेंगे, जबकि कुछ लोगों को किसी दोस्त या रिश्तेदार की मदद से रोज़गार का बेहतरीन मौका मिल सकता है। अब बात करते हैं कारोबार की। टॉरियंस, कारोबारी अफराद के लिए यह वक्त सोने से कम नहीं होगा। अगर आपने किसी नए कारोबार का ख्वाब देखा हुआ है तो अब वक्त आ गया है कि आप हिम्मत करें, क्योंकि मुश्तरी की मस्बत तवानाई आपके फ़ैसलों को मजबूत बनाएगी। जो लोग पहले नुकसान से डरते थे अब वो एतमाद के साथ आगे बढ़ सकेंगे।
میرے پیارے ٹورینز، اگر آپ ریئل اسٹیٹ، پراپرٹی، امپورٹ ایکسپورٹ، آن لائن بزنس، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، یوٹیوب، فری لانسنگ یا آئی ٹی کے شعبے سے وابستہ ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے زبردست ترقی لا سکتا ہے۔ آپ کی آمدنی میں اضافہ ہوگا، نئے کلائنٹس ملیں گے اور آپ کا کاروبار پہلے سے زیادہ مشہور ہونے لگے گا۔ کچھ لوگوں کو اچانک بڑا مالی فائدہ بھی مل سکتا ہے۔ اور میرے پیارے دوستو، ایک اہم بات یہ ہے کہ مشتری کی نظر آپ کے مالی گھر پر بھی پڑے گی، جس کی وجہ سے رکی ہوئی رقم واپس ملنے کے امکانات بنیں گے۔ اگر آپ کا پیسہ کہیں پھنس گیا تھا، کسی نے قرض واپس نہیں کیا تھا یا کوئی ادائیگی رکی ہوئی تھی، تو اب وہ رقم واپس مل سکتی ہے۔ یہ وقت مالی بحالی کا وقت ہے۔ کچھ افراد کے لیے جائیداد خریدنے کے امکانات بھی مضبوط ہیں۔ نیا گھر، پلاٹ، گاڑی یا قیمتی چیز خریدنے کا خواب پورا ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کافی عرصے سے گھر بدلنے یا نئی پراپرٹی لینے کے بارے میں سوچ رہے تھے تو اس دوران اچھی ڈیل مل سکتی ہے۔ میرے پیارے ٹورینز، قانونی معاملات میں بھی آپ کو کافی ریلیف ملنے کے امکانات ہیں۔ اگر آپ کسی کورٹ کیس، جائیداد کے تنازع یا قانونی جھنجھٹ میں پھنسے ہوئے تھے تو اب حالات بہتر ہونے لگیں گے۔ مشتری انصاف اور سچائی کا سیارہ مانا جاتا ہے، اس لیے سچ کا ساتھ دینے والوں کو اس دوران فائدہ مل سکتا ہے۔ اگر آپ کسی کیس میں طویل عرصے سے پریشان تھے تو اب اچھی پیش رفت دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ مخالفین کمزور پڑ سکتے ہیں اور آپ کو قانونی مشاورت سے فائدہ حاصل ہوگا۔ کچھ لوگوں کے لیے صلح یا معاملات کے حل کے امکانات بھی بن رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں محبت اور ازدواجی زندگی کی۔ میرے پیارے دوستو، جو شادی کے منتظر ہیں ان کے لیے یہ وقت بہت خوشخبری لے کے آ سکتا ہے۔ کئی لوگوں کے رشتے طے ہونے کے امکانات بن رہے ہیں۔ اگر پہلے رشتوں میں رکاوٹیں آ رہی تھیں یا بات بنتے بنتے رک جاتی تھی تو اب وہ رکاوٹیں ختم ہو سکتی ہیں۔ اور جو لوگ پہلے سے شادی شدہ ہیں ان کے تعلقات میں مٹھاس آئے گی، گھر کے جھگڑے ختم ہوں گے اور میاں بیوی ایک دوسرے کو پہلے سے زیادہ سمجھنے لگیں گے۔ اگر غلط فہمیاں چل رہی تھیں تو اب حالات بہتر ہوں گے۔ مشتری گھر کے ماحول میں سکون اور برکت بھی لائے گا، اس لیے خاندان کے افراد کے درمیان محبت میں اضافہ ہوگا۔ لیکن میرے پیارے دوستو، یہاں ایک احتیاط بھی ضروری ہے۔ خوشیوں کے اس وقت میں غرور یا ضد سے بچیں۔ بعض اوقات کامیابی انسان کو لاپرواہ بنا دیتی ہے اور یہی چیز رشتوں میں دوریاں پیدا کرتی ہے۔ خاص طور پر شادی شدہ افراد اپنے شریک حیات کے جذبات کو نظر انداز نہ کریں۔ ان کے ساتھ وقت گزاریں، ان کی بات سنیں اور غصے میں کوئی ایسا لفظ نہ کہیں جو بعد میں پچھتاوے کا سبب بنے۔ صحت کے حوالے سے بھی یہ وقت کافی بہتر دکھائی دیتا ہے۔ اگر آپ کافی عرصے سے کمزوری، تھکن یا ذہنی دباؤ محسوس کر رہے تھے تو اب آپ کی توانائی میں اضافہ ہوگا۔ آپ خود کو پہلے سے زیادہ ہلکا اور مثبت محسوس کریں گے۔ البتہ کھانے پینے میں احتیاط ضروری ہے۔ زیادہ چکنائی اور بے ترتیبی صحت پر اثر ڈال سکتی ہے، اس لیے متوازن غذا اور واک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ میرے پیارے ٹورینز، یاد رکھیں ستارے صرف راستہ دکھاتے ہیں، منزل تک پہنچنے کے لیے انسان کو خود محنت کرنا پڑتی ہے۔ مشتری کی یہ عظیم تبدیلی آپ کے لیے ایک دروازہ کھول رہی ہے، لیکن اس دروازے سے گزرنا آپ کی ہمت، محنت اور اللہ تعالیٰ پر یقین پر منحصر ہے۔ اگر آپ مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو یقین کریں آنے والے مہینے آپ کی زندگی کے خوبصورت ترین مہینے ثابت ہو سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ برج ثور سے تعلق رکھتے ہیں اور اس سنہری وقت کو ضائع نہیں کریں گے، اپنے خوابوں پر دوبارہ یقین کریں، نئی شروعات کریں، دل سے دعا کریں اور محنت جاری رکھیں، کیونکہ قسمت اب آپ کا ساتھ دینے والی ہے۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی دعا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے، آپ کے رزق میں برکت دے، ہر پریشانی کو دور فرمائے اور آپ کو وہ خوشیاں عطا کرے جن کا آپ نے برسوں سے انتظار کیا۔ آمین یا رب العالمین۔ اور میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ تفصیلی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کمنٹ میں اپنی رائے دیں اور ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ایسی مزید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔